सुरिंदर चूंटी मुल्ला में बादल फटने के बाद तबाही, 10 साल से जेर इल्तवा नहर लाइनिंग पर फिर उठे सवाल। बांडीपुरा के चूंटी मुल्ला के बालाई इलाके और सुरिंदर के इलाके में बादल फटने के बाद मुकामी लोगों के मुताबिक सैलाबी रेलों और लैंड स्लाइडिंग ने कई मकामात पर तबाही मचा दी। इलाके के लोगों का कहना है कि शदीद बारिश के बाद पेश आने वाले इस वाक़े ने एक बार फिर उनके तहफ़्फ़ुज़ से मुतल्लिक़ खदशात को बढ़ा दिया है। मुकामी लोगों के मुताबिक गनाई मोहल्ला में एक रिहायशी मकान को नुकसान पहुंचा, जबकि सुरिंदर इलाके में तकरीबन 4 मकानात मुतासिर हुए। उनका कहना है कि मुख्तलिफ मकामात पर सड़कें भी नुकसान का शिकार हुई। इलाकाई मकीनों के मुताबिक RDT 2500 पर आबपाशी नहर की लाइनिंग तकरीबन 10 साल कबल मंजूर और टेंडर की गई थी, मगर आज तक मुकम्मल नहीं हो सकी। उनका इल्ज़ाम है कि हर बार शदीद बारिश या बादल फटने के दौरान नहर का पानी आबादी और खेतों में दाखिल हो जाता है, जिससे जानी व माली नुकसान का खतरा बढ़ जाता है। मुकामी लोगों ने लोन मोहल्ला चूंटी मुल्ला रोड पर फौरी तौर पर पुल तामीर करने, जबन से चूंटी मुल्ला तक नहर के साथ हिफाजती बंद बनाने और जेर इल्तवा नहर लाइनिंग का काम मुकम्मल करने का मुतालबा किया है। इलाकाई मकीनों का कहना है कि मौजूदा सूरत हाल में बच्चे, ख्वातीन और बुजुर्ग मुसलसल खौफ के साए में जिंदगी गुजर रहे हैं। उन्होंने डिप्टी कमिश्नर बांडीपुरा से अपील की है कि वो खुद मौके का दौरा करे, नुकसानात का जायजा ले और मुतलका महकमों को फौरी हिफाजती इक़दामात और जेर इल्तवा मंसूबों की तकमील की हिदायत दें। मुकामी लोगों का कहना है कि अगर बरसों से जेर इल्तवा हिफाजती काम बर वक्त मुकम्मल किए जाते तो शायद हालिया बारिशों के दौरान नुकसान की शिद्दत कम होती। अब देखना यह है कि आया इस बार उनके मुतालबात पर अमली कार्रवाई होती है या नहीं। पेशे शुमाली कश्मीर के ज़िला बांडीपोरा से मीर आतिफ की ये रिपोर्ट। बस चूंटी मुल्ला रोजान खानदार नाव सजाद अहमद लोन। रात कल आव गो नुकसान तो योर आन कहन तो न सोन ख्याल करा कह मे लकट लकट शुर मे रात बनोमुत ओत्रे मकान पोर मे जमीन कनाल सह कुनुम ते सह मे लोगमुत अत तम पत रात यह आबस मज गिरान कहन आन योर कहन मुलाजिम आन योर तन कल सारवन जान चलान मे वोन तम मे दोक दियो बंड तमो वोन दोक गो दियो तुम कहीं अत दिमो बंड गरीबन यी कर मे ना कहन पकन वोल मे खानदार सुबह नीर कम शामस अगर बने मजूर सह मे लगा अयालस बह कतस अना कहीं दिमा तमन तमो कोर मे पे जुलम तमो मे वारिया लट वोन मे ठेकदारन तो मेठन तो यम कर तमो वोन गो दियो तुम कहीं अस लगा रपस लचस कहीं तम दियो अत दिमो तुम बंड मे हेको न कहीं दित कि पान गरीब कत अनो तो तम पत दितुक न कहीं तन ओत्र वोनुक दोक रपी लचस फ्रस दोक तुम षटो तो दिमो वो इशफाक सोबन दिमो तुम बंड अत षटो तुम नत यो कानूनी कार्रवाई कर तम षट मे तम ददरे जिन बदल सड़क पे वनस लगे मे तुत छतस तम पत दितुक नो अत बंड कहीं दोक ना आज दिमो पगह दिमो ओत्र वोनुक बे ये चल छम नीर तीस वोनुक तम दोक ये फंडस पोस तन इन पोस तो पत वो तमो दोह दह टरका तम पत कहन योर कहन रात आ मे शुर तीत ब्रथा मे वनस खम खम शुर को निमक बह तम पे वनस शेडस मज अगर मे रपी कर मकान बंद गई 10 वरी कल चलान 5 वरी गई तो तमिस टरका बह दिमो तुम बंड तम पे कोर मे मकान इथे कनस खड़ा ओतर वोनमस मे लग रपस 20 लक्ष मकान ये मे आबस मज दोपन अत फंडस पोस तन गरीबन खतर कत रुश्वत दिवान तमन ब्रो तहज आवाज ब्रो पकन ये अगर ये पे वो कोत बंड खाली 5-6 घर बस मगर अस पे ज्यादा जुलम सोन आवाज क्या नरेगा कम ये मे रपी लक्ष को लोन पत मे बंड दितमुत यप अड़ रथ तो थो मे मकान मौजूद तम पत आन योर कहन मुलाजिम दपा बंड चलान वनस वाल तुम दिमो कम टुकर ये कहन दोक तुम खतर छी न तमो दित पन गरन ठेकदर सह नाव मे पाई कि ठेक इशफाक सोबस कम कर सह कर मेठस तम मे 100 लट तम वो फ्रस रपी लचस लावान तम फ्रस बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली व सद्दक़ल्लाहुल अज़ीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बस मोहम्मद अफजल लोन चूंटी मुल्ला रोजान तो पन करीबी
محلہ گنائی محلہ یتھ مز منظور احمد گنائی بسان یسن تہ خوب طریقس مز وچھو کہ امس کوتا نقصان مکانک تو ام سندس بوئس بن کن اس پلن بنیومت تت کوتا نقصان تو یور اس یہ سہلابہ ووت سہ ونکس تہذن نظر مز کی سہ ام سندس اہل عیال سندن نظر مز ام نبر وچھو تہ پتہ کھت جناب علی اس چشمہ چونٹی ملا ناگ تت پہ کورو تہ برابر محمد مقبول لون سندس مکانس تم معائنہ یت مز سہ کلوٹ یت تم نر ترمت زنر ترمت تمن بالکل تھوپ سہ برابر اس مسجد شریفس تم سہ آب دکہ کران اس ہور سہ واٹر سپلائی پہ سہ آب تم نالہ وال وسان بتن ندی نالن مز گزران گھان بج کول مز چونکہ تتہ لکو یم تور آباد گئی تمو پھر سہ سوری نالہ سہ واتان سیود مقدم محلس مز ات مقدم محلس نش سہ اژان سیود اور گژھان مقدمن آنگنوں مز اور اتان حبیب اللہ بٹ سندس مکانس مز تپر امس تحت باغ لگت تو اتان تم باغ مز ہور اس محمد مقبول لون بیاکھ اس کلوٹس نزدیک بسان اس میں تہ ہومو سہ ہیر تپر رات تقریباً 10-12 گرٹ آب وسان ہور تہ 10-20 گرٹ وسان حبیب اللہ بٹن مکان مز یہ سوری جناب سنس سہن کن نیران مکانس دو سائڈو نیز میں ون کہ سرندرس مز یہ سونے علاقہ تتہ زبردست طوفان آمت تتہ مکان گر آمت وغیرہ اچھا کڑارہس مز تہ نقصان ارس مز تہ نقصان مگر بہت متبانہ اپیل کران جناب گورنر صاحب کو میں متبانہ اپیل کرتا ہوں کہ آپ اپنی لیول پر یہاں ٹیم کوئی بھیجے جو اس علاقے کا پورا یہ حساب کتاب دیکھے گا کہ ہمارے ساتھ کتنا ظلم ہو رہا ہے. آج سے 15 سال ہماری اس نہر کا جناب علی جو لائننگ ہے اس کے لیے ٹھیکیدار کو ٹھیکہ دیا گیا ہے کہ اس کی لائننگ کرو، لیکن 15 سال تک آج ہمارے تک کوئی اس میں لائننگ نہیں ہو گئی، جس کی وجہ سے ہم 15 سال سے اس سیلاب کا شکار ہیں. ہو سکتا ہے اگر کبھی رات میں یہ سیلاب آتا، یہ خدا کی مہربانی ہے کہ دن میں ہی سیلاب آتے رہے، اگر رات میں کسی وقت 2 بجے رات 1 بجے یا 3 بجے رات آئے گا تو ہم مکانوں میں اہل و عیال کے سمیت بڑے نالے میں پہنچ جائیں گے. اب میں یہ جو موجودہ پوزیشن ہے یہ ٹھیکیداروں کی بھی غلطی نہیں ہے، کیونکہ ہمارا نظام کرپٹ ہے، جو بھی آفیسر ہیں سب کرپٹ ہیں. وہ پہلے اپنے جیب کا خیال رکھتے ہیں، وہ ٹھیکیدار کو کہتے ہیں کہ اگر تراو 5 لچھ آپ مجھے 2 لچھ دن میں، کیونکہ ٹھیکیدار بھی بہت ذہنی تیار ہے، وہ سمجھتا ہے میں کیا گھر بہ تراو ٹینڈر 2 لچھ کر بہ امی مز وہ پتہ ہوت بیس 2 لچھ پن 2 لچھ واپس وہ کر تھی کام یا جناب علی امس یہ پونسہ بچاؤ. بس ہمارا یہی متبانہ گزارش ہے کہ جناب علی ڈی سی صاحب خود یہاں آئے. اس وقت تک کسی محکمے کے آدمی یہاں پر نہیں آیا، کوئی آفیسر نہیں آیا. حالانکہ مجھے افسوس ہے جئی پر جو یہ ایریگیشن کا ہے یا اس کا جو اس سے بڑا کوئی آفیسر ہے ایگزیکٹو آفیسر، مجھے ان پر افسوس ہے کہ اتنا کل سے فیس بک پر چل رہا ہے کہ درد پورا، ایرین، چوٹی مولا، سملر، کڑارا، اور اتنا طوفان آندھی ہو کے بھی جب وہ ٹس سے مستی ہو جاتے ہیں. لہذا مہربانی کر کے ہم یہاں پورا غریب عوام ہے، کسی کو کوئی سہارا نہیں ہے، نہ ہمیں مزدوری ہے، نہ ہمیں کچھ ہے، نہ یہاں ٹھیکیداری ہے، نہ یہاں ملازمت ہے. ہم بالکل اللہ کے مسافر ہیں، لہذا ہم کو بھی اس نے چھوڑا ہے. ہاں میں ایک بات کہوں گا، موجی صاحب یہاں بیچتے ہیں، موجی صاحب پر میں گلا نہیں کروں گا، موجی صاحب یہاں بالکل فنڈز بیچتے ہیں، لیکن ہماری جو نیچے والی ایڈمنسٹریشن ہے یہ ہمارے سے ناروا سلوک کرتے ہیں. لہذا میں اپنی میڈم ڈی سی صاحب سے مدبانہ گزارش کرتا ہوں کہ جناب آپ مہربانی کر کے اپنے تمام آفیسر کے سمیت کل یا اس وقت ضرور چونٹی مولا تشریف لائے. السلام علیکم، میں نام منظور احمد گنائی، چوٹی مولا ڈسٹرکٹ بانڈی پورہ. 4 بجے بیگس آو یہ آب طوفان ووت، یہ تو وقت ات ٹوٹلی کہین، تم مز کر مکانس اٹیک اس نتیجہ مکان 2 لچھ نیرت تو 4 بجے بیگس آو یہ بچے تمہ سات باغس مز موسم اس ٹھیک، اچانک تمہ سات مل اچانک غب یہ ترٹ آئی اچانک باغس میں ہر کن اس گھر وت درامت یہ تو پتہ ورتھ گئی پہ رات شفٹ کور ہمسائن ہند سر یور چوکہ ہند ایس ایچ صٲب آو یور یہ منشی جی آو یور رپورٹ لیوکھ تم یور تو بیٚیہِ مطلب بیاکھ ٹیم اکھ یور انجینئر صٲب ٹیم آئی یور تمو دیُت تھوڑا نظر وظر یت تو بس باقی نہ کہین آو نہٕ کٕہٕنۍ بس اچھی کہ ات دِیو کہ مدد کریو معاوضت کریو تو بس باقی